जामिया और मतलूब का जो नक्श होता है, ये किसी इंसान की चाहत, मोहब्बत या किसी इंसान को आपको कदमों में ले आता है। इस अमल के बारे में ये भी कहा जाता है, यहाँ से हो सकता है आपको बहुत ज्यादा नजर ना आ रहा हो, पर मैं इसको आपको वाज़ या आपको दिखा। ये मैंने नीचे कागज इसलिए रखा था कि दो नक्श मिक्स ना हो जाए, आपको मुश्किल ना पेश आए। अब आपको वाज़ या यहाँ से भी नजर आ रहा होगा। ये नक्श जो है, ये किसी इंसान की मोहब्बत को आपके कदमों में लाने के लिए एक ऐसा आसान काम आपका कर जाता है, एक ऐसा असर छोड़ जाता है कि जिसके बाद कहा जाता है कि इंसान को किसी अमल की जरूरत नहीं पड़ती। जहां पे ऐसा देखा गया कि कोई इंसान 1.25 महीने का अमल कर रहा है, चिल्ला जिसे कहा जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात जरा सी गलती हो गई, जरा सी खता हो गई और तमाम उस अमल का असर जाता रहा। इस अमल को जो स्क्रीन पे आपको नक्श नजर आएगा, अगर कोई इंसान बना लेता है, बनाने के बाद जैसे तरीका बताया जाए वैसा कर लेता है, तो दूसरा इंसान हमेशा आपका बन के रहता है और उस 1.25 महीने के 40-41 दिन के अमल से ज्यादा ताकतवर हो जाता है, आसान भी होता है करना और फायदा भी ज्यादा मिल जाता है। करने का यह तरीका होता है कि इस नक्श को किसी सफेद कागज पे नकल कर लेना है। यहाँ पे महबूब का नाम लिख दिया जाता है, मेल अबिन, फीमेल और बिनते उसकी माँ का नाम कैद लिख दिया जाता है। इसको नकल करने के बाद आपने 2 धागे बांधने हैं। एक धागा इसको बंद करना है, पहले एक बत्ती की तरह बना लेना है। एक धागा इस तरफ, एक धागा इस तरफ। धागे पे पहले दम किया जाता है, या वदूदों की एक तस्बीह एक धागे पे, एक तस्बीह यानी 100 बार एक धागे पे पढ़ के फूंक मारनी है। 100 बार ही दूसरे धागे पे पढ़ के फूंक मारी जाती है। दोनों तरफ से बंद करने के बाद इसे तय कर दिया जाता है और अपने दाएं बाजू पे बांध लिया जाता है, यानी राइट आर्म पे बांध लेना है। कहा जाता है कि जैसे ही ये नक्श आपके बाजू पे बंध जाता है, कोई भी ऐसा इंसान जो आपसे नफरत करने लगा हो या आपसे दूर भागता हो, वो आपकी तरफ खींचा चलाएगा। और वो खींचा चला होना वैसे नहीं होता, मोहब्बत में होता है। वजह क्या बनती है? इंसान को याद रखिएगा, जब वो अमल ये करता है, इस नक्श को बना लेता है, उसको कोई ना कोई ऐसी ठोकर लगती है या ऐसे उसके साथ मामलात होते हैं कि उसको समझ आती है कि मेरी असल मोहब्बत आप हो, मेरी असल वैल्यू उसी सूरत में है कि जब आप उसकी जिंदगी में हो जो अमल कर रहा होता है। अल्लाह के फजल से इस अमल के बारे में ये भी कहा जाता है, सिर्फ 100 बार एक धागे पे, 100 बार दूसरे धागे पे जब या वदूदों पढ़ के दम किया जाता है और धागे बांधे जाते हैं और अमल को मुकम्मल कर लिया जाता है बाजू के बांध के नक्श को, तो यकीन करें उन कई अमलियात ही ये ज्यादा ताकतवर होता है जो इंसान पैसे खर्च करके भी करता है। ये अमल जिस जिस इंसान ने किया, उसे मैंने नाकाम नहीं देखा, उसे इसमें कामयाबी ही मिली है। अब खुद अंदाजा लगा लें ये किस हद तक ताकतवर होगा। ये जो आपको अब नक्श नजर आ रहा है, इसे हिया बदूहों का भी नक्श कहा जाता है। खूब के लिए, मोहब्बत के लिए कामयाब अमलियात में से एक अमल है। कैसे किया जाता है इसको असल समझते हैं। जो हमारे अमलियात समझ के करता है, फायदा जरूर मिलता है। मैंने हर वीडियो में कहा है कि एक अमल जरूर बताऊंगा जो मेरे मुताबिक, ये तो आजमूदा सारे ही होते हैं, लेकिन जिससे ज्यादा फायदा मिला होता है लोगों को, उस अमल से शुरू किया करें। तो जो पिछला अमल इससे बताया गया, उससे बहुत लोगों को फायदा मिला है। उसे एक दफा जरूर आजमाए, उसके बाद दीगर भी आजमा सकते हैं। बाज लोगों के दिल के अंदर से आवाज आती है कि फला अमल पहले करना चाहिए। जो आपको आसान लगे, दिल से आवाज आए, नहीं तो वो अमल करें। तमाम ताकतवर वैसे होते हैं, लेकिन पिछला अमल मेरा काफी आजमूदा है। जिससे पहले मैंने नक्श बताया, मुझसे एक दफा जरूर आजमा लें। तस्हीर का बेनजीर मुजरब नक्श,
یہ نقش 7 عدد ذیقعدہ کے مہینے کے شروع چاند میں پہلے یکشنبہ یعنی اتوار کے روز صبح طلوع جنوب جب طلوع یعنی صبح سورج طلوع ہونے کے وقت لکھے، اور ہر روز ایک نقش روئی میں لپیٹ کر بتی بنا کر مٹی کے چراغ میں تل کا تیل، اور یہاں پہ میں پہلے ایک بات بتا دوں، اسے عام دنوں میں بھی کیا جا سکتا ہے، اور خاص طور پہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے، اس ماہ مبارک میں اس کا بہت فائدہ ملتا ہے۔ یہ ہمارے اپنے تجربے میں بات ہے، اس عمل کو ایک بار آزمائیں گے تو آپ کو لازماً فائدہ ملے گا۔ قطرے چمیلی کا تیل ڈال کر روشن کریں، اور بتی کا رخ یعنی جس طرف آگ جل رہی ہوتی ہے، لو جو ہوتی ہے دیے کی، چراغ کی، محبوب کے گھر کی طرف رکھیں۔ ہر روز نیا نقش بنا کر روشن کریں، انشاءاللہ تعالیٰ 7 روز روزانہ کرنے سے کہا جاتا ہے کہ ابھی 7 روز پورے بھی نہیں ہوئے ہوں گے جو آپ عمل کر رہے ہیں، مطلوب بے قرار ہو کر حاضر بھی ہوگا، اور اللہ کے فضل سے جو اس سے بات منوانا چاہیں گے وہ مانے گا بھی۔ فلاں بن فلاں کی جگہ محبوب کا نام میل ہو بن فیمیل ہو تو بنتے اس کی ماں کا نام لکھیں۔ اللہ خوب کے بعد اپنا نام میل ہے بن فیمیل ہے بنتے اپنی ماں کا نام بے حق کے یا بدو، یہ مکمل نقش نظر آ رہا ہوگا۔ طریقہ میں نے مکمل بتا دیا ہے، اس کو جب کریں گے تو انشاءاللہ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے۔ باقی کوئی مسئلہ ہو کمنٹس میں ضرور ہمیں بتایا کریں، انشاءاللہ اس پہ بھی عملیات ضرور دیے جائیں گے۔ ویسے کوئی مسئلہ ہو تو کمنٹس کے علاوہ واٹس ایپ پہ بھی اپنا مسئلہ چھوڑ سکتے ہیں۔ باقی ایک میسیج کیا کریں، بار بار میسیج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے تو آپ کو ضرور کوشش کی جاتی ہے جواب دینے کی، بس بار بار میسیج نہ کیا کریں، اور نہ جواب مل سکے تو ناراض بھی نہ ہوا کریں۔ باقی جتنے بھی عملیات ابھی بتائے گئے ہیں ان کی عام اجازت ہے، صرف شرط یہی ہے کہ چینل سبسکرائب کر دیں۔ سبسکرائب کریں گے آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ جمعرات کی دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر بدل دیتی ہیں، بعض اوقات تعویذ وظیفہ اثر نہیں کرتے، دعائیں اثر کر جاتی ہیں، تو صرف سبسکرائب کرنا ہوتا ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبائیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پر اس کے علاوہ جو ہے آپ لوگوں سے یہ بھی میں التماس کروں گا کہ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، انشاءاللہ وہاں سے بھی فائدہ ملے گا۔ اور نئے اعمال کے لیے قرآنی دعا چینل کو سبسکرائب کریں۔ یہاں ایک چیز میں سمجھا دوں، اگر محبوب کے گھر کا نہ پتہ چلے جس ڈائریکشن میں دیے کی لو یعنی بتی رکھنی ہے، آگ رکھنی ہے، تو گوگل میپ سے اس علاقے کو دیکھ سکتے ہیں، ڈائریکشن کس طرف ہے جہاں بیٹھتے ہوئے ہیں، اس طرف سے اس کا گھر کس طرف ہے آسانی سے پتہ چل جائے گا، اس طرف دیے کا منہ رکھنا ہے۔